TLP कलादम, वजारत दाखिला ने पाबंदी का नोटिफिकेशन बहाल कर दिया। तंजीम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। फैसला इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत किया गया। वजारत कानून रेफरेंस तैयार करके सुप्रीम कोर्ट में जमा कराएगी। विफाकी काबीना ने पंजाब की दरख्वास्त पर गुज़श्ता रोज पाबंदी की मंजूरी दी थी। पंजाब को असलहे से पाक करने की तैयारी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में बड़े फैसले। ड्रोन पुलिसिंग और नया मरबूत सिक्योरिटी एंड रेगुलेशन सिस्टम तैयार। 10 लाख लाइसेंस याफ्ता हथियारों की असर-ए-नौ जांच पड़ताल होगी। गैर कानूनी असलहा जमा करवाने के लिए 15 रोज की डेडलाइन। और हमास समेत तमाम फलस्तीनी धड़े गजा का इंतजाम टेक्नोक्रेट कमेटी के सुपुर्द करने पर मुत्तफिक। काहिरा में मुशावरती बैठक। कौमी हिकमत अमली पर इत्तफाक के लिए इजलास बुलाने पर भी जोर। आज भी जिन लोगों का ये ख्याल है कि वो इस नाजायज़ असले को रख सकेंगे, कहीं दफना सकेंगे, कहीं छुपा सकेंगे, तो हमारे पास विसल ब्लोइंग का मैकेनिज्म आ रहा है। 70% क्राइम जो है कम गया और कई दिन कुछ जिलों में क्राइम नहीं होता। गैर कानूनी असलहा रखने वाले होशियार, 15 दिन की डेडलाइन, फिर माफी नहीं मिलेगी। आज ही पंजाब ने खबरदार कर दिया। बोले जराइम की शरह में 70% कमी आई। शूटर माफिया और बदमाश कल्चर का खात्मा कर रहे हैं। वज़ीर आला ने पुलिस पर अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की। नाजायज असलहा छुपाना अब किसी के लिए मुमकिन नहीं होगा। एडिशनल IG CCD सुहेल जफर चट्ठा ने कहा, जराइम पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। कत्ल की वारदातों में 49% कमी आ गई। दुश्मनियां रखने वाले सुलह कर लें या मुल्क छोड़ दें। हर वो शख्स जिसके पास गैर कानूनी हथियार मौजूद है, 15 दिन के अंदर अंदर अपने हथियार को सरेंडर कर दें, अपने दुश्मनों से सुलह कर दें। अगर वो समझते हैं कि सुलह मुमकिन नहीं है तो और खदशात भी मौजूद हैं, तो वो दुबई जा सकते हैं, किसी और जगह जा सकते हैं। आए मिलकर ताउन की नई राहें तलाश करें। वजीर आजम की कतरी सरमायाकारों को ताउन की पेशकश। शहबाज शरीफ से कतर के वजीर तिजारत शेख फैसल बिन सानी की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात, सरमायाकारी के फरोग और इक्तसादी ताउन को मजीद वुसअत देने पर इत्तफाक। वजीर आजम ने कहा कि पाकिस्तान गैर मुल्की सरमायाकारों को वसी मौके फराहम कर रहा है। कई शोबों में इन्वेस्टमेंट हो सकती है। कतरी वजीर तिजारत का इक्तसादी रवाबित को मजीद मजबूत बनाने का अज़्म। CPAC has been a transformative experience for this region. We are now entering into the second and very exciting phase of CPAC 2.0, and this opportunity to revolutionize cross-border trade and connectivity. CPAC 2 सरहद पार तिजारत और राबतों में इनकलाब ला सकता है। ट्रांस अफगान रेलवे इस्लामाबाद तेहरान इस्तांबुल रेलवे कॉरिडोर पर काम कर रहे हैं। इलाकाई रवाबित में इजाफा होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रीजनल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने कहा, इलाकाई ताउन मईशत और अवाम को जोड़ता है। नकलो हमल के लिए दरकार बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाया जाए। जदीद मालियाती ज़राए अपनाए जाएं। बैनुल अक़वामी इदारों के साथ शराकत दारी के फ़रोग़ पर जोर। We have reiterated our resolve to pursue a vision of regional cooperation that connects our economies and our people. We collectively recognized the urgent need to bridge missing infrastructure, links for seamless regional transit, the importance of innovative financing, and partnerships with international development institutions. आरजी जंगबंदी के बाद मुस्तकिल अमन की तलाश। कल तुर्की में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात। काबुल की सूरत हाल पर नजर है। उम्मीद है अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा। फितनाल ख्वारिज और फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ काबिल तस्दीक कार्रवाई करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सलामती सूरत हाल के बायस अफगान सरहदी राहदारियां बंद रहेंगी। तिजारत से ज्यादा अहम एक पाकिस्तानी की जान है। हंगू में पुलिस चेक पोस्ट पर बारूदी मवाद का धमाका। SP समेत 3 एहलकार शहीद। पुलिस हुकाम के मुताबिक हंगू में खाली चेक पोस्ट को बारूदी मवाद से उड़ाया गया। SP के पहुंचने पर दूसरा धमाका हुआ। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला की मज़म्मत। मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे का अज़्म। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के गेट घेरा तंग। सिक्योरिटी फोर्सेस का टांग में एक्शन।
فائرنگ کے تبادلے میں 8 خوارج ہلاک، 5 شدید زخمی، دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا گیا، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد، مزید خوارج کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ایک بار پھر صوبے میں ملٹری آپریشن کی مخالفت، بولے بانی سے ملنے نہیں دیا گیا، اب عوام کے پاس جاؤں گا۔ سہیل آفریدی نے امن و امان کی صورتحال پر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلا لیا۔ ہنگو چیک پوسٹ پر حملے کی مذمت، آئی جی سے رپورٹ طلب۔ پولیس کے لیے نئی گاڑیوں کی منظوری، بولے 1 ارب 89 کروڑ روپے کی بلٹ پروف گاڑیاں دی جائیں گی۔ حکومت سے اتحاد محبت نہیں مجبوری کا ہے، وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ گورنر پنجاب کی پشاور میں میڈیا سے گفتگو، بولے سیاسی لوگوں کو سیاسی طور پر ڈیل کرنا چاہیے، سہیل آفریدی کو بانی سے ملاقات کی اجازت دینی چاہیے۔ گندم کی نقل و حرکت پر پابندی کے خلاف وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بات کروں گا۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان کا پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بلاک، انسدادی دہشت گردی عدالت کا تمام بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا حکم۔ ریمارکس دیے، ملزمہ ہر جگہ موجود ہوتی ہیں لیکن عدالت میں پیش نہیں ہوتی۔ آزاد کشمیر کا 78واں یوم تاسیس، مقبوضہ کشمیر کی مکمل آزادی تک جدوجہد جاری رکھنے کا عزم۔ مختلف شہروں میں تقریبات، 21 توپوں کی سلامی۔ مظفر آباد میں وزیر اعظم آزاد کشمیر نے پرچم کشائی کی، پولیس کے دستوں نے سلامی دی۔ نیلم میں سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی، یادگار شہداء پر فوجی دستے کی سلامی۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کی توثیق 2 درجن سے زائد ممالک نے کی، حماس یا اسرائیل خلاف ورزی نہیں کر سکتے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا پیغام، مغربی کنارے کو ضم کرنے کی پالیسی امن عمل کے لیے خطرہ قرار۔ حماس کا امریکی موقف کا خیر مقدم، ترجمان حازم قاسم کے مطابق مصر، قطر، ترکی اور امریکہ نے جنگ کے خاتمے کی یقین دہانی کرائی۔ مصر میں فلسطینی گروہوں کی بیٹھک، غزہ کے انتظامی امور چلانے کے لیے کمیٹی کے قیام پر اتفاق۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کینیڈا کے ساتھ تجارتی مذاکرات منسوخ کرنے کا اعلان، ہمسایہ ملک پر ٹیرف مخالف جعلی اشتہار چلانے کا الزام۔ کینیڈین حکومت نے سابق امریکی صدر رونالڈ ریگن کو ٹیرف کے خلاف بات کرتے دکھایا۔ ریگن فاؤنڈیشن نے بیان کی تردید کی۔ کینیڈین وزیر اعظم کہتے ہیں جب بھی امریکہ چاہے ہم تجارتی معاملات پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ پاک جنوبی افریقہ پہلا T20 پنک ٹیم پر ہوگا، بریسٹ کینسر سے آگہی کے لیے قومی ٹیم پنک کٹ پہنے گی۔ پروٹیز اور میچ آفیشلز کے سینوں پر گلابی ربن جگمگائے گا، سٹمپس بھی گلابی رنگ کے ہوں گے۔ پروٹیز کا وائٹ بال اسکواڈ پاکستان پہنچ گیا، کپتان ڈیوڈ ملر کی جگہ ڈونوون فریرا قیادت کریں گے۔ پی سی بی اور ملتان سلطانز کا تنازع شدت اختیار کر گیا، پاکستان کرکٹ بورڈ کا بیک اپ پلان تیار، بورڈ کا فرنچائز خریدنے کے لیے سرمایہ کاروں سے رابطہ، معاملات طے نہ ہوئے تو ملتان کی فرنچائز فروخت کر دی جائے گی۔ پی ایس ایل 11 میں 8 ٹیمیں ان ایکشن، 6 اسٹیڈیم میں مقابلے ہوں گے۔ فیصل آباد اور پشاور میں بھی میچز کرانے پر غور، سی ای او پاکستان سپر لیگ سلمان نصیر کے پوڈ کاسٹ میں گفتگو۔ 2 نئی ٹیموں کے ٹینڈرز نومبر میں کھولے جائیں گے۔ اور جنیاتی طور پر تبدیل انسانوں کا دنیا پر غلبہ، سائنس فکشن فلم آلٹرڈ کی جھلکیاں جاری، مووی 21 نومبر کو ریلیز ہوگی۔